बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। खा गई ज़मीन नौजवान कैसे कैसे, जगह जी लगाने की दुनिया नहीं है, ये इबरत की जहाँ है तमाशा नहीं है। अभी हम मौलाना तारिक जमील के बेटे आसिम जमील की मौत के गम से बाहर नहीं निकले थे कि एक और मौत ने हमारे एक नौजवान को खा लिया, और एक ऐसी मौत जो बहुत सदमे वाली मौत थी, जिन्होंने सुसाइड अटेम्प्ट किया। उनके वालिद को उनकी बहुत ज़रूरत थी, इस मुल्क को उनकी बहुत ज़रूरत थी, वो बहुत ज़्यादा कीमती जान थी। इससे एक बात तो साबित हुई कि दुनिया में खुश रहने के लिए इज्जत माल दौलत शोहरत नाम किसी चीज़ की भी जरूरत नहीं होती, बल्कि आपको अंदरूनी सुकून चाहिए होता है, आपको अपने प्यारों का सुकून चाहिए होता है। अगर आपके अपने प्यारों का जो प्यार है वो प्यार चाहिए होता है, अगर अपने प्यारों को आपको प्यार नहीं मिल रहा है और आपको लग रहा है कि आपके प्यारे आपके साथ नहीं है, वो सिर्फ आपकी नाम से शोहरत से दौलत से प्यार कर रहे हैं, तो फिर आप इस तरह के स्ट्रेस से दो चार हो जाते हैं। ये कोई बड़ी बात नहीं है। खैर, आज की वीडियो में हम इसी हवाले से बात करेंगे, क्योंकि देखें जो चला गया हम उसको नहीं ला सकते, लेकिन और मजीद बिलाल पाशा जैसे लोगों को हम इस तकलीफ से निकालने के लिए अगर हम कुछ कर सकते हैं, हमारी ज़ात अगर इस काम आ सकती है, तो इससे बड़ी इबादत कुछ नहीं है। फर्स्ट ऑफ ऑल, जिनको डिप्रेशन है, मैं उनके लिए कुछ चंद बातें हैं यहाँ पे बात करूंगी। हम वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी, इसलिए मैंने शॉर्ट इन हवाले से बात करूंगी। फर्स्ट ऑफ ऑल देखिए, अगर हम डिप्रेशन में हैं, अगर हमें किसी बात पर प्रॉब्लम है, तो इसकी कोई बड़ी बात नहीं है, ये हो जाता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भी एक साल बड़ी गम का साल आया था, जिसको गम का साल करार दिया गया, जिनमें उनकी प्यारी बीवी हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा इस दुनिया फानी से रुखसत हो गई, उनके चचा और फिर उनके दादा। तो वो भी एक साल बहुत तकलीफ में रहे थे, बड़े गम में रहे थे। तो ये कोई बड़ी बात नहीं है, स्ट्रेस आ जाना, डिप्रेशन आ जाना कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन हमने इसको ओवरकम कैसे करना है, इस हवाले से आज हम बात करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल, उनके लिए जिनको डिप्रेशन है, अगर आपको डिप्रेशन हो रहा है और आपको समझ नहीं आ रही है कि आप किस तरफ जाओ, कोई कुछ बातें जो आपके माइंड में चल रही हैं, कुछ तकलीफ हैं जिनसे आप अकेले लड़ रहे हो, और वो बहुत शदीद किस्म की तकलीफ है, इतनी कि आपके दिल में कभी कभी आता है कि आप इस दुनिया से चले जाओ, अपने रब के पास चले जाओ। पहली बात, एक बात याद रखना कि अल्लाह ताला हमें कभी भी हमारी वसत से ज्यादा तकलीफ नहीं देता, कभी भी हमारे जिस्म से ज्यादा हमारे ऊपर बोझ नहीं डालता। एक कागज पेंसिल पकड़ना है और हमने अपनी जो प्रॉब्लम है उसको सबको राइट डाउन करना है, जिससे हमें स्ट्रेस हो रहा है। उसको राइट डाउन करने के बाद उनको देखना है। उसके बाद अगर आपको रोना आता है, तकलीफ आती है, तो फिर आपने बहुत ज्यादा उस पर रो लेना है, जितना आप रो सकते हो। आपने तन्हाई में रोना है, रो लिए हो अब आप, क्योंकि जब आप रो लोगे तो जो आपका स्ट्रेस है वो आपके आंसुओं के जरिए रिलीज होता जाएगा, और उसके बाद जो आपका माइंड है वो बहुत अच्छे से काम करना स्टार्ट कर देगा। रोने के बाद अब आपने देखना है, अपनी प्रॉब्लम्स को अगेन देखना है, और आपने अपने जो माइंड है उसको आपने सबसे पहले ये मैसेज देना है कि पॉजिटिविटी का मैसेज देना है। ठीक है, आपने अपनी थॉट्स को पॉजिटिविटी की तरफ लेके आना। आपने सोचना है आपके साथ कोई नहीं है, इट्स ओके, कोई बात नहीं। अगर देखें, एक बात याद रखना कि अगर हमारे साथ 10 बंदे बेवफा हैं तो एक बंदा वफादार जरूर होगा। ऐसा नहीं हो सकता कि दुनिया से सारी अच्छाई खत्म हो जाए। अगर दुनिया में बुराई है तो अच्छाई भी है, इसीलिए दुनिया कायम है। इसलिए अगर 10 लोग अनलॉयल हैं तो एक बंदा आपके साथ जरूर लॉयल होगा। आप उसको सोचकर पॉजिटिव रखें, उसको सोचकर आप पॉजिटिव थॉट अपने माइंड में लेकर आए कि इट्स ओके, एक बंदा तो मेरा है ना। और इस बात का ज्यादा स्ट्रेस ना लें कि सारी दुनिया मेरे साथ नहीं है, बेवफा हो गए मेरे अपने। इट्स ओके, ये दुनिया ऐसे ही है, रोजे अव्वल से ऐसे ही है, रोजे अज़ल तक ये ऐसे ही चलती रहेगी। हम अपने माइंड को पॉजिटिव मैसेज देना स्टार्ट कर देते हैं तो हमारा माइंड क्या करता है कि सब कॉन्शियसली उसको एक्सेप्ट करता है, और कुछ दिन के बाद हमारा माइंड बिल्कुल सेम वैसे ही वर्किंग करना स्टार्ट कर देता है जैसे हम उसको मैसेज देते हैं। और अल्लाह ताला ने भी कुरान पाक में इरशाद फरमाया है कि तुम मुझसे जैसा गुमान करोगे मैं तुम्हारे लिए वैसा ही हो जाऊंगा। तो जो इसके बाद सेकंड पॉइंट है, उस पर आपने क्या करना है, पॉजिटिव थॉट आप अपने माइंड में ले आए। उसके बाद आपने रोज अपने आप को इतना टाइम देना है अकेले में कि आपने जाए नमाज पे अपने कमरे में बैठना है। आप कोई नफल अदा ना करें, कोई दुआ ना पढ़ें, कोई नमाज ना पढ़ें, इट्स ओके, ये आपका अल्लाह का मामला है। जो आप जब अल्लाह ताला आपको तौफीक देगा तो आप ये सब जरूर करेंगे। आपने क्या काम करना है कि सिर्फ जाए नमाज पर बैठकर कुछ टाइम आपने गुजारना है अपने साथ और अपने अल्लाह के साथ। लिटरली जब आप जाए नमाज पर बैठेंगे तो आपको लगेगा कि आपको कोई सुन रहा है, कोई गायबाना ताकत आपको सुन रही है। ठीक है, इससे आपका बहुत ज्यादा स्ट्रेस रिलीज होगा। और जाए नमाज पर बैठकर जो जो आपकी प्रॉब्लम्स हैं आप खुद से बात करना स्टार्ट कर दें, वो प्रॉब्लम्स बताना स्टार्ट कर दें। उसको जो रब जात हमारे रब की जात हमें सुन रही है, उसको वो सारे पॉइंट्स आप बताना स्टार्ट कर दे, बिल्कुल ऐसे जैसे आम इंसान
ایک دوسرے انسان سے بات کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد بھی آپ کو لگ رہا ہے آپ یہ کام کر رہے ہو، لیکن اس کے باوجود بھی آپ کی جو تکلیف ہے، جو سٹریس ہے، وہ کم نہیں ہو رہا ہے، لیکن ایسا ہوتا نہیں ہے، ضرور کم ہوتا ہے، کیونکہ یہ میں آپ کو ایک تجربے کی بنا پر بات کر رہی ہوں، ایک میڈیکیٹڈ پروف بات کر رہی ہوں۔ اس کے بعد اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کا نہیں ہو رہا ہے تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے سب سے پہلے فوراً ڈاکٹر کے پاس جانا ہے۔ اگر آپ کو سیویئر قسم کا ڈپریشن ہے جس کا علاج ضروری ہے تو آپ نے ڈاکٹر کے پاس جانا ہے، کیونکہ یہ جو ڈاکٹرز ہیں اسی لیے بنے ہیں، اللہ معاف کرے اگر کوئی ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ پاگل ہے۔ دیکھیں جیسے ہمارے جسم کو گرم سرد ہوائیں لگتی ہیں اور ہم بد پرہیزی کا کھانا کھاتے ہیں تو ہم بیمار ہو جاتے ہیں، سیم ہمارا مائنڈ بھی جب ہم اس پہ اوور لوڈنگ تھنکنگ کرتے ہیں تو ہمارا مائنڈ بھی بیمار ہو جاتا ہے اور اسے بھی علاج کی ضرورت ہوتی ہے۔ جب آپ اپنے ڈاکٹر کے پاس جاتے ہو، زیادہ نہیں تو کم از کم ڈاکٹر آپ کے ساتھ چپ کر کے خاموشی سے آپ کی باتیں سنتا جائے گا، اس سے بھی آپ کا جو سٹریس ہے وہ بہت زیادہ ریلیز ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ آپ میڈیسن پہ آئیں، اس کے بعد انشاءاللہ within some days آپ کو لگے گا کہ آپ ٹھیک ہونا سٹارٹ ہو گئے ہو۔ آپ گیدرنگ میں بیٹھو، دوستوں کے پاس جاؤ، ٹھیک ہے، آپ پیاروں سے بات کرو۔ جب آپ کو لگے کہ آپ کو بہت زیادہ ڈپریشن ہو رہا ہے تو آپ کی لائف میں ایسا پیارا ضرور ایک ہوگا جو آپ کو لگتا ہے کہ یہ میرے ساتھ لوئل ہے، اس سے ضرور بات کریں۔ اس چیز سے نہ شرمائیں کہ آپ کس پوسٹ پہ ہیں، آپ کس عہدے پہ ہیں، آپ کے پاس عزت ہے، دولت ہے، شہرت ہے، وٹ ایور، آپ بس اس کو بتائیں، ضرور بتائیں۔ آپ یہ نہ سمجھیں کہ یہ میری کمزوری کا پتہ چل جائے گا، نہیں۔ دیکھیں آپ کی جان سے قیمتی کوئی چیز نہیں ہے، آپ اپنی پرابلمز اپنے کسی نہ کسی پیارے کے ساتھ ضرور ڈسکس کریں۔ انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ یہ چیزیں آپ کو کافی حد تک سٹریس سے نکال دیں گی، اس حد تک تو ضرور نکال دیں گی کہ آپ موت کی طرف سوچیں گے نہیں، انشاءاللہ۔ تو اب میرے نیکسٹ پوائنٹس ہیں وہ ہیں ان لوگوں کے لیے جن کے پیارے اس میں سٹریس میں ہوتے ہیں۔ دیکھیں اگر آپ کے ارد گرد آپ کا کوئی بہن بھائی کوئی بیٹی کوئی بیٹا کوئی بھی ڈپریشن میں ہے تو خدا را اس کو ایکسٹرا کیئر کریں، اس کو اس ٹائم تلقین نہ کریں، اس ٹائم اس کو کوئی ایڈوائسز نہ دیں، اس کو اس کے جو پاسٹ ہے اس سے پچھتاوا نہ دیں، آپ ایسا نہ کرتے تو یہ نہ ہوتا، آپ ایسا نہ کرتے تو آج آپ اس حالات میں نہ ہوتے، نہیں۔ اس کو ایکسٹرا کیئر کی ضرورت ہے۔ جیسے ہم بیمار ہو جاتے ہیں تو جو ہمارے پیارے بیمار ہو جاتے ہیں تو وہ چاہتے ہیں کہ ہم ان کے ارد گرد بیٹھے رہیں، ہم ان کو میڈیکیٹڈ کریں، ٹھیک ہے، ہم ان کا خیال رکھیں۔ ایسے ہی جب وہ مینٹلی بیمار ہوتے ہیں تو انہیں اپنے پیاروں کی بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے، ان کی مائنڈ کی کاؤنسلنگ کریں، ان سے پیار کریں، ان کے ساتھ زیادہ سے زیادہ ٹائم گزاریں اور ان کو ایسا کوالٹی ٹائم دے کہ ان کو لگے کہ آپ ان کے لیے سب کچھ ہو اور وہ آپ کو اپنا سٹریس بتائیں اور آپ خاموشی سے اس کے پرابلمز کو سن لیا کریں، کیونکہ دیکھیں وہ کہتے ہیں کہ جو سہنے والا ہوتا ہے وہ کمال کرتا ہے۔ پتہ نہیں وہ کس سچویشن سے گزر رہا ہے، کس تکلیف سے گزر رہا ہے، کس پرابلم سے گزر رہا ہے، وہ کتنی درد میں ہے۔ بلال پاشا جیسے یا عاصم جمیل جیسے نے ایسے ہی موت کو گلے نہیں لگا لیا۔ بلال پاشا نے جیسے اپنی ویڈیو میں ذکر کیا کہ انہوں نے کہا ایک ویڈیو میں انہوں نے بتایا کہ جو ان کی ماما ہیں وہ انہیں بہت زیادہ مس کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ زندگی کے ششکے اس بات میں کہ جب آپ صبح کے ٹائم اٹھیں تو آپ کی ماں آپ کے بالوں میں ہاتھ پھیرے اور آپ کو کہے کہ جا میرا پت تو اللہ دے حوالے۔ اس کا مطلب ہے کہ وہ اندر سے بہت اکیلے تھے، ان کو کوئی ایسا انسان چاہیے تھا جو ماں جتنا ان سے پیار کرتا۔ وہ اندر سے اس وجہ سے انہوں نے خود کو ختم کر لیا کیونکہ وہ اندر سے اکیلا فیل کر رہے تھے۔ ان کو لگتا تھا کہ ان کے ساتھ اب کوئی نہیں ہے جو ان سے پیار کرتے ہیں، وہ ان کی صرف لال بتی اور ہری پلیٹ سے پیار کرتے ہیں۔ تو آپ کے اگر ارد گرد کوئی بھی آپ کا بہن بھائی دوست کوئی بھی اگر اس سٹریس میں ہے، اس تکلیف میں ہے تو آپ خدا را اس کو ایکسٹرا توجہ دیں، اس کے ساتھ رہیں۔ اس کے ساتھ رہنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ اس کے پاس جا کے رہنا لگ جائے، لیکن اس کو اتنا احساس دلائیں کہ آپ اس کے ساتھ ہیں۔ جب بھی وہ آپ کو کال میسج کرے گا، وہ نہ بھی کرے تو آپ اس کو ضرور کال میسج کریں، اس کے پاس جائیں، اس کے ساتھ کھانا کھائیں، اس کے مائنڈ کی کاؤنسلنگ کریں۔ دیکھیں آج کا دور ایسا ہے کہ ہم نہ چاہتے ہوئے بھی سٹریس میں چلے جاتے ہیں، تو خدا را اپنے پیاروں کا خیال رکھیں، اپنے پیاروں سے پیار کریں۔ پیار سے ہی سب کچھ ہے، یہ دولت، یہ عزت، یہ شہرت، یہ نام، یہ سب کچھ یہیں رہ جائے گا۔ یہ کوئی بھی آپ کے ساتھ قبر میں نہیں جائے گی تو صرف آپ کے اچھے اخلاق، آپ کے اچھے کام، آپ کا دل جوئی کرنا، آپ کا انسان سے محبت کرنا ہی آپ کے ساتھ جائے گا۔ تو امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت زیادہ یوزفل ثابت ہوگی۔ اپنا خیال رکھیں، اپنے پیاروں کا خیال رکھیں، جہاں رہیں خوش رہیں اور اپنے رب کے ساتھ اپنی امید بنائے رکھیں۔ اللہ حافظ۔